تمہارے کہنے کا مطلب کیا ہے؟ طوفان میں ہمارا گم ہو جانا تمہیں یاد ہے؟ اور جانوروں کا اس کنویں کے پاس رک جانا، یہ سب کس لیے تھا؟ تمہارے ہاتھ لگنے کے لیے یا یوسف کی نجات کے لیے؟ میں تو کنویں کے پانی کے میٹھے ہو جانے کو بھی یوسف کے وجود کی برکت سمجھتا ہوں۔ وہ یوسف کو میرا تھپڑ مارنا جس کی وجہ سے میرا ہاتھ شل ہو گیا تھا، بھول گئے؟ کیا یوسف کی دعا کرنے اور اس کے ہاتھ پھیرنے سے مجھے شفا نہیں ملی تھی؟ جناب مالک، اگر آپ کو یاد ہو تو یوسف نے مجھے بھی موت سے نجات دلائی تھی۔ میں یوسف کی دعا سے شفا یاب ہوا تھا۔ ہاں، یوسف کی دعا سے۔ یوسف کے وجود سے جہاں دیگر فائدے ہوئے، وہیں مال و زر بھی تمہارے ہاتھ آیا۔ یوسف کوئی معمولی انسان نہیں تھا۔ یہ سب تو معجزے ہیں جو صرف انبیاء الہی سے صادر ہوتے ہیں۔ میں کیوں متوجہ نہیں ہوا؟ اصل میں یہ یوسف کون تھا؟ کیوں اس نے اپنا حسب نسب نہیں بتایا؟ لعنت ہے تم پر فلی کے جس نے میرا چین چھین لیا۔ اب تک مجھے یہی لگ رہا تھا کہ مجھے نفع حاصل ہوا ہے، لیکن یہ تو میں سراسر خسارے میں رہا ہوں۔ افسوس فلی، میں نے غلام نہیں بلکہ در حقیقت ایک آزاد بنش ولی یا شاید نبی خدا کو بیچ ڈالا۔ ایسی مؤدبانہ و حکیمانہ گفتگو اور بزرگانہ اطوار پر غور کیوں نہیں کیا؟ بغض و عداوت سے پاک دل اور آئینے کی طرح شفاف روح کیوں دکھائی نہ دی مجھے؟ میں نے آج سے اپنے سابقہ خداؤں کو واصل جہنم کر کے اس کے خدا کا انتخاب کر لیا۔ میں اس خسارے کا ازالہ کروں گا، مجھے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہوگا۔ کہاں؟ اس وقت تو کچھ نہیں ہو سکتا نا، صبح تک انتظار کرو۔ جناب پوتیفار کا قصر کس طرف ہے؟ سیدھے چلے جاؤ، اس طرف آخر میں۔ یہاں کیا کر رہے ہو؟ والی جناب پوتیفار سے کام ہے۔ پہلے جناب رودامن سے اجازت لینی پڑے گی۔ اوپر آ جائیں۔ جناب رودامن، یہ لوگ علی جناب پوتیفار سے ملنا چاہتے ہیں۔ عزیز مصر، جناب پوتیفار سے آپ کو کیا کام ہے؟ ہم نے انہیں ایک غلام بیچا تھا۔ انہیں بتائیے کہ مالک جس سے کل ایک غلام خریدا تھا وہ آیا ہے۔ میں نے پوچھا کام کیا ہے؟ کچھ سکے ان کی طرف سے اضافی آ گئے ہیں، وہ ہم صرف انہیں ہی دیں گے۔ آپ لوگ یہیں رکے ہیں۔ کیا ہوا رودامون؟ ایک تاجر جس نے آپ کو کل ایک غلام بیچا تھا شرف باریابی چاہتا ہے۔
लगता है तुम खुश नहीं हो इब्रानी। मैं यहाँ होने से खुश हूँ, लेकिन गुलाम होने से नहीं। क्या तुम्हारे साथ हमारा सुलूक गुलामों जैसा है? आपका सलूक आपकी अजमत के शायान शान है और मेरा ये एहसास गुलामी से इबारत है। आफरीन, निहायत ही मुनासिब और बरजस्ता जवाब दिया है। मैं इससे काफी पुरुम्मीद हूँ। ये पढ़ना और लिखना भी जानता है आली जनाब। वैसे तो इसकी तमाम खूबियाँ ठीक हैं, बस इसकी जबान को थोड़ा लगाम देना होगी। बानो इत्मीनान रखे, मेरी जबान को फजूल गोई की आदत नहीं और जनाबे पुतिफार और आपकी इजाजत के बगैर कोई बात नहीं करूँगा। आफरीन, यही मुनासिब है। तुम्हारा ताल्लुक कहाँ से है? तुम्हारे माँ बाप का नाम क्या है? आपको क्या फर्क पड़ता है बानो? सहरा नशीन पेशावर चरवाहों के पास बताने को रखा ही क्या है? किसी ने आपसे मशवरा मांगा? लेकिन चेहरा-ए युजासिफ इसके आला हसब व नसब की अक्कासी करता है। क्या हुआ ताजिर? कहीं पशेमान तो नहीं हो गए? जी नहीं नहीं, इससे पहले कि अपने आने का सबब अर्ज करूं, इजाजत चाहता हूं खलवत में चंद लम्हे यूसुफ के साथ आखिरी बार विदा कर लूं। समझता हूं, युजासिफ के साथ रहकर एक दिली ताल्लुक पैदा हो जाता है। साथ वाले कमरे तक इनकी रहनुमाई करो। देख रही हैं आप, युजासिफ से दस्तबरदार होना इसके लिए कितना मुश्किल है। मैं आया हूं ताकि तुम्हारा नामो निशा मालूम करूं। जब तक बता नहीं देते मैं लौटूंगा नहीं। बताया तो मैं फर्जंदे नहीं, ये तो पहले भी सुन चुका हूं। तुम्हें खुदाए यकता की कसम, अपने नामो निशा बताकर मेरी बेकरारी को दूर करो। फिर आपको खुदावंद के हुजूर एक अहद करना होगा कि जो कुछ मैं बताने जा रहा हूँ किसी से नहीं कहेंगे। मैं अहद करता हूं और इब्राहिम के खुदा की कसम खाता हूं। मैं यूसुफ इब्ने याकूब इब्ने इसहाक इब्ने इब्राहिम हूँ। हाय अफसोस, वाह हो मुझ पर। हम चचाजाद हैं, तुम इसहाक के पोते और मैं इस्माइल ज़बीउल्लाह का पोता हूं। खुदा मुझे कभी ना बख्शे, मैंने ये क्या कर डाला? क्यों तुम्हें फरोख्त किया? मैं जानता था हम चचाजाद हैं और मुझे अपने बेचे जाने पर किसी से कोई शिकवा नहीं। मुझे तो मिस्र में आना और बिकना ही था। ये तमाम वाक़यात इरादा खुदाबंदी और एक अजीम वाक़े की तमहीद है। मुझे उन मौजों से ही समझ लेना चाहिए था कि तुम मामूली इंसान नहीं, तुम एक पैगंबर हो। लानत हो मुझ पर कि एक पैगंबर को बतौर गुलाम बेच डाला। मैं इस जिल्लत के साथ कहां जाऊं? ये क्या कर रहे हैं? उठिए, इन वाक़यात को रूनमा होना ही था। मुझे तो अपनी रिसालत की अंजामदही के लिए मिस्र आना ही था। आप तो सिर्फ वसीला बने हैं। मैं तो आपका शुक्रगुजार हूँ। मैं इस गलती का अजाला करूंगा।
یہ لو، یہ تمہاری سند غلامی ہے جس پہ تمہارے مالکوں نے دستخط کیے تھے. اسے چھپا لو. آپ یہیں رکیں، میں نہیں چاہتا آپ ہماری بحث و گفتگو سنیں.